वालेकुम मेरे यूट्यूब साथियों, उम्मीद आप खैर से होंगे। साथियों, आज जो किताब है, दोनों मुख्तसर किताब है। दोनों किताबों, एक का ताल्लुक किताब से, एक का ज़िंदगी और अपने अवाम, अपने लोग, अपने कौम के लिए, अपने वतन के लिए जदोजहद करने वाले एक जदोजहद स्ट्रगल के ज़रिए, एहतजाज के ज़रिए कौम की हिफाजत करना। एक का ताल्लुक पढ़ने से, पढ़ाने से, पढ़ने से जो है ताल्लुक इल्म शऊर के ज़रिए अपनी कौम, अपने वतन, अपने लोगों के लिए खिदमत करना। इसलिए ये मैंने किताबें दोनों चॉइस की। खुद मैं लाइब्रेरी के हवाले से पढ़ना चाहता था, क्योंकि मैं मैं लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस में कर रहा हूँ, इसलिए मुझे ये किताबों की ज़रूरत थी। लेकिन ये किताब भी पढ़ी। अभी मैंने ये किताबें पुरानी शायद 2020 की शाया हुई हैं, लेकिन मैंने 25 अप्रैल को लाड़काना बुक फेयर पर वहाँ से ख़रीद कर ली। दोनों अच्छी लगी। ये अजय कुमार घोष का किताब है। साथियों, भगत सिंह और सिकंदर की लाइब्रेरी की दास्तान, दोनों किताबें मुख्तलिफ हैं, लेकिन मैं वजाहत कर चुका हूँ कि दोनों अपनी कौम, अपनी लोग, अपने मुल्क के लिए एक का जो तरीक़े का सियासत का तरीका, दूसरा तरीका पढ़ाने का। सिकंदर की लाइब्रेरी बड़ी लाइब्रेरी, बगदाद, इराक़, बड़ा, बहुत बड़ा शहर, बहुत बड़ा मुल्क, इल्म के हवाले के, शऊर के हवाले से। भगत सिंह पर सगीर की सियासत का बड़ा नाम, कोई छुपा नहीं। साथियों, वीडियो का आगाज़ करने से पहले अपने लिए, अपने कौम के लिए, अपने लोगों के लिए पढ़ना, पढ़ाना और उसके लिए काम करना, ये करना चाहिए। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो बड़ी मेहरबानी होगी। वीडियो का आगाज़ करते हैं। ये किताब है भगत सिंह और उसके साथी अजय कुमार घोष। अजय कुमार घोष, आप सब उसको पहचानते हैं। वो बहुत बड़ा आदमी, बड़ा नाम, और इस इदारे ने इसे शाया किया। ये आधी कीमत पर मिल रही किताबें, अगर कोई लेना चाहे, पढ़ना चाहे तो कोई बात नहीं। तारफ़ है थोड़ा सा किताब का। ये उन शेर दिल शहीदों की दास्तान जिन्होंने आज़ादी और सोशलिज्म की परचम को अपने खून से सुर्ख किया। ये उन शहीदाए हक़ का तज़किरा है जब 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 जवाब से 45 साल बेशतर तशद्दुद पर गुजर कम्युनिज्म के मंजर तक पहुँचे थे। खतर पसंद की कदम चुमती थी और हरास उनके साय से भी गुरेज करता था। उन जवान मर्दों ने अपनी जुर्रत और इस्तक़ामत से हर जबर को अख्तियार में बदल दिया। इसका कोई भी इनसे इनकार नहीं कर सकता, इस जदोजहद से। ये बहुत बड़ी, ये एक भगत सिंह की सब्त हसन के अल्फाज थे। सब्त हसन उर्दू अदब का बहुत बड़ा नाम, उर्दू का पढ़ा लिखा, फ़लसफ़ा, सोशलिज्म के हवाले से बहुत बड़ा नाम सब्त हसन। माजी के मज़ार, मूसा से मार्क्स तक, ऐसी किताबें, शाहकार किताबें देने वाले सब्त हसन। और भी किताबें इनकी, अगर आप पढ़े होंगे, मैं आपको कोई जो तारीफ़ इतना नहीं कर सकता। ये रिसाले अजय कुमार घोष ने अब से 30 साल बेशतर लिखा था, लेकिन इससे अफादियत में आज भी कोई कमी नहीं आई, बल्कि इस रिसाले मुताले से हमारे नौजवानों को अपना तरीक़ेकार मुतयन करने में बड़ी मदद मिली। क्योंकि गुज़िश्ता चंद बरसों में एशिया और अफ्रीका के नौज़ायद मुल्कों में दोबारा फ़ौजी साजों का रुझान बहुत बड़ा है। मुल्क के सरबराह और बिस्तर के नखरे होता है। साथियों, यूट्यूब की क्राइटेरिया की वजह से कुछ अल्फाज मैं नहीं पढ़ रहा, माज़रत चाहता हूँ। वो उन दिन तबकों के खिलाफ है जिनकी ये अफराद नुमाइंदा हैं। हर चंद कि उनके अफराद ज़ाती ज़िंदगी नहायत घनावनी है, लेकिन आवाम जानते हैं कि उन अफराद को राय से हटा देने आवाम से मसाइल नहीं होंगे और उन ताकत तवाज़ुन में कोई फ़र्क आएगा। इसके लिए तो ज़रूरी इस बात की है कि मुल्क में तमाम जमहूरी अनासर अपने नस्ब और की खातिर किसी वाज़ेह लामल से तहत मुद्दत आज़मा चुके हैं, जिन्होंने आवाम के पैदाइश इंसानी हकूक़ से महरूम रखा है। मसल कलीम होकर अगर मौर का आज़माए कोई, अब भी दरख्त तौर से आते हैं बांग ला तख्व। साथियों, सत्य हसन के अल्फाज थे। मैं यूट्यूब की क्राइटेरिया और स्ट्राइक्स के हवाले बचने के लिए मैं खुलकर नहीं बात कर रहा, माज़रत चाहता हूँ। किताब अजय कुमार घोष, भगत सिंह, और आपसे किताब मिल रही मार्केट में, पढ़ना चाहे भगत सिंह, उसके साथी अजय कुमार घोष, बहुत बड़ा किताब, बहुत है, लेकिन है छोटा सा किताब, लेकिन बहुत बड़ी तसानीफ़ आपके सामने। 64 पेजेस किताब की, बहुत बड़ी किताब नहीं है, मामूली किताब है। मार्केट में पढ़ रही है, मिल रही है, लेना चाहे। मेरा काम था इन्फॉर्मेशन देना,
آپ کا کام ہے خریدنا نہ خریدنا، نہ پڑھنا آپ کی مرضی. تھینک یو ساتھیوں. اور دوسری کتاب ہے سکندریہ کی لائبریری کی داستان. سکندریہ کی لائبریری بغداد کی بڑی لائبریری، جو اس کا تھوڑا تعارف دیتا ہے. جو بغداد علم کا بہت بڑا مرکز، علم کے بے شمار شاخیں تلاش کر کے اس نے گھنے سائے میں خود کو زیادہ مفت کر لیا. فطر کے رازوں کو معلوم کر کے اور کائنات کے مسکرے خواتین کو اپنے منصور کے مطابق استعمال کرنا شروع کیا. انسان نے سائنس اور مختلف فنون میں مہارت حاصل کر کے نئے نئے اشیاء کی پیداوار کو بڑھا کر نوع انسان کے لیے آسانیاں پیدا کی. نیکی اور ترقی کا راستہ کا علم کے بغیر تہذیب و تمدن کلچر ترقی ممکن تھی. یقیناً علوم فنون انسان کو ترقی کے بائیں مروج پر پہنچا. اس کی کتاب ابجد کی ایجاد سے لے کر سائنس، فلسفہ، ادب، آرٹ اور دیگر فنون کی کہانی بیان کی گئی ہے. یہ سب کچھ تب ممکن ہوا جب انسان نے اپنا تعلق کتاب سے جوڑا اور علم سے محبت کی. ساتھیوں، اسکندریہ کی لائبریری کی داستان ابجد کی ایجاد، علوم فنون، فلسفہ، سائنس اور کمال علم و کتاب کا ارتقاء، ملک اشفاق کی یہ کتاب کچھ بھی نہیں. ایک کپ چائے، ہمارے سندھی میں کہا ہے ایک کپ چائے کی قیمت بھی نہیں، وہ بھی 100 روپیہ ایک کپ چائے کی. لیکن یہ کتاب آپ کو 50 روپے میں مل رہی ہے. مارکیٹ میں پڑھی ہے، کوئی بہت بڑی مہنگی نہیں ہے جو نہیں لے سکے لوگ. ساتھیوں، یہ چیپٹرس ہے جس پر جو میں آپ کے سامنے دکھا رہا ہوں، ان پر ملک اشفاق نے لکھا ہے. ابجد کی داستان، ادب، ضابطہ جمہوریت، یہ اس کی چند ٹاپکس ہیں جو آپ کے سامنے ہیں. میں صرف میرا کام ہے آپ کو انفارمیشن دینا. آپ پڑھیں نہ پڑھیں آپ کی. ساتھیوں، یہ چیپٹرس ہے لائبریری کی کتابوں کا حصول. سکندریہ کی لائبریری. سکندریہ قدیم طبی خانے، قدیم زمانے کے عظیم دستگاہ. سکندریہ کی قدیم جامع میوزیم. ریاضی دان، فلسفی اور بہتر الحکمہ، مترجم اور دانشور سائنسدان. ساتھیوں، یہ چیپٹرس ہے. اس پہ جو دوسرے چیپٹر مختصر تعارف. میرا کام صرف ساتھیوں انفارمیشن دینا ہے، لینا نہ لینا آپ کی مرضی ہے. یہ اچھی کتاب، یہ جو ٹاپکس ہیں لائبریری اندرس کی کرتبہ لائبریری کے حوالے سے، کتابوں کے حوالے سے بہت اچھی کتاب ہے. انسان زندگی سرگرم و علم بہت سے اہم کردار ادا کرتا ہے. علم انسان کو کامیاب دلانے، طاقت حاصل لانے کا موثر ذریعہ. اس بیچ کوئی شک نہیں ہے کہ جسمانی طاقت دولت بھی انسانی مقام مرتبہ اضافے کا سبب بنتی ہے. لیکن کیا جسمانی طاقت دولت سے دوسرے عوام پر قابو پایا جا سکتا ہے؟ ساتھیوں، یہ بہت جو اچھی کتاب ہے. سمرقند کے تاریخی ریگستان، 3 عظیم الشان یونیورسٹیاں، الفا بیگ مدرسہ، شیر مدرسہ اور طلبہ کارگاہ مدرسہ دیوار پر جیومیٹری کے ڈیزائن، اور الغ بیگ مدرسے کے بڑی حال میں ابو موسیٰ حوازی عمر خیام الکندی کے مجموعہ حیرت سے دیکھتے ہوئے الغ بیگ کی رصد کردہ معائنہ کرتے ہوئے ہم حیران ہو رہے تھے. سینکڑوں سال پہلے یہاں علم کے دریا بہتے تھے. بخارا مدرسہ دیوان بیگی کے 500 زائد قدیم مدرسوں کو دیکھ کر ہمارا تجسس بڑھتا رہا. ساتھیوں، یہ کتابیں اسکندریہ کی لائبریری کی داستان اور بھگت سنگھ. پڑھنا چاہے لینا چاہے مارکیٹ میں پڑھیے. میرا کام صرف انفارمیشن دینا تھا. آپ کا کام ہے خریدنا نہ پڑھنا آپ کی مرضی ہے. تھینک یو ساتھی.